अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वॉशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूं आपका मेजबान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज शो जारी रहेगा। तो आगाज करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। सबसे पहले हम अपने तमाम सामीन को, नाजरीन को ईद की मुबारकबाद देते हैं, क्योंकि आज यहाँ ईद मनाई जा रही है। और पहली खबर भी मेरे पास यही है कि अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप और खातून अव्वल ने तमाम मुसलमानों को ईद की मुबारकबाद दी है। उनका कहना है कि मुकद्दस महीने रमजान के मुकम्मल होने के बाद मुसलमान फिक्र और इबादत के साथ ईद उल फितर मनाते हैं। उनका कहना था कि ये त्यौहार सबके लिए अमन और खुशियां लेकर आए। वो उम्मीद करते हैं और दुआ करते हैं कि दुनिया भर के लोग खुदा की बेशुमार इनायत, मोहब्बत, अफ़्व और खैर का एहसास करें। अफगानिस्तान के सदर अशरफ गनी ने 27 जून को पाकिस्तान के दौरे का ऐलान किया है। पाकिस्तान ने अमरीकी पासपोर्ट रखने वाले सरमायाकारों और सयाहों को 5 साल वीजा देने का ऐलान कर दिया है। अक़वाम मुत्तहिदा के इदारे बराए मुहाजिरीन UNHCR ने इस तवक्को का इजहार किया है कि पाकिस्तान अफगान मुहाजिरीन के क़याम की मुद्दत में मजीद तौसी कर देगा। और बन्नू की इंसदादी दहशतगर्दी की अदालत ने रुकने कौमी असम्बली और पश्तून तहफ़्फ़ुज़ तहरीक के रहनुमा अली वजीर को अदालती रिमांड पर सेंट्रल जेल पेशावर मुंतकिल कर दिया है। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने, जो बरतानिया के दौरे पर हैं, वजीर आज़म थेरेसा मे से बाहमी तिजारत के फरोग पर मुज़ाकरात किए हैं। इस दौरान लंदन भर में ट्रंप के दौरे के खिलाफ एहतजाज जारी है। ईरान के मारूफ वकील को मुल्क में इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियों को उजागर करने की गरज से सोशल मीडिया पर प्लेटफॉर्म टेलीग्राम पर चैनल चलाने पर 30 साल कैद की सजा सुनाई गई है। और शिमाली ऑस्ट्रेलिया के एक होटल में एक मुसल्लह शख्स की फायरिंग से कम से कम 4 अफराद हलाक और 2 जख्मी हो गए हैं। ये थी 6 सुर्खियां, तफसील कुछ देर के बाद। खबरें अब तफसील के साथ। अफगानिस्तान के सदर अशरफ गनी ने 27 जून को पाकिस्तान के दौरे का ऐलान करते हुए कहा है कि इस दौरे से दोनों मुल्कों के ताल्लुकात बेहतर होंगे। अफगान सदर अशरफ गनी ने यह ऐलान मंगल को ईद उल फितर के मौके पर कौम से खिताब के दौरान किया। दुनिया के बाज़ दीगर मुल्कों की तरह अफगानिस्तान में भी ईद उल फितर आज मनाई गई। खबर रसां इदारे एसोसिएटेड प्रेस के मुताबिक ईद उल फितर के मौके पर सदर अशरफ गनी ने कहा कि उन्होंने गुज़श्ता हफ्ते सऊदी अरब में इस्लामी ताउन तंजीम के इजलास के मौके पर वजीर आज़म इमरान खान से अपनी मुलाकात में पाकिस्तान का दौरा करने पर इत्तेफाक किया था। सदर गनी ने कहा कि वो तवक्को करते हैं कि ये दौरा मुस्बत साबित होगा। पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर कराची में पानी की शदीद तरीन किल्लत है और तकरीबन 2 करोड़ कराची के शहरियों और शहर की इक्तिसादी सरगर्मियों के लिए दरकार पानी की तलब दिन ब दिन बढ़ रही है, लेकिन दस्तयाब पानी कम हो रहा है। कराची शहर में पानी की कमी का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि शहर का हर दूसरा शख्स पानी की कमी का शिकार है। सन 2018 में होने वाली मरदमशुमारी के मुताबिक कराची की आबादी 1 करोड़ 90 लाख से जायद है। गुज़श्ता 19 सालों से शहर की आबादी में सालाना औसतन 2.4% इजाफा रिकॉर्ड किया गया है, लेकिन इसके बावजूद गुज़श्ता 13 साल से शहर में पानी की फराहमी में कोई इजाफा नहीं किया गया। पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस काजी फायज ईसा ने अपने खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में रेफरेंस दायर किए जाने के मामले पर पाकिस्तान के सदर आरिफ अलवी को एक और खत लिखा है, जिसमें उनका कहना है कि उनके खिलाफ हुकूमत की तरफ से मीडिया पर किरदार कुशी की मुहिम शुरू कर दी गई है। 5 सफ़ात पर मुश्तमिल ये दूसरा खत है जो सदर आरिफ अलवी को 1 हफ्ते के दौरान लिखा गया है। इससे कबल जस्टिस फाइज ईसा ने सदर को अपने खिलाफ दायर रेफरेंस की बाबत जानने के लिए खत लिखा था कि उन्हें मीडिया के जरिए इतलात मिल रही हैं कि उनके खिलाफ रेफरेंस दायर किया गया है, लेकिन उन्हें इस रेफरेंस की कॉपी नहीं भिजवाई गई। एमनेस्टी इंटरनेशनल का कहना है कि उसे पीर के रोज पेशावर में पुरअमन एहतजाजियों पर पुलिस के हाथों हुए तशद्दुद पर तशवीश है।
اپنے ایک بیان میں ایمنسٹی انٹرنیشنل کا کہنا ہے کہ اسے پشاور کے علاقے حیات آباد میں افطار سے تھوڑا پہلے پی ٹی ایم کے مظاہرین پر پولیس کے حملے پر تشویش ہے۔ بھارت کے وزیر اعظم نریندر مودی کے سابقہ دور حکومت میں بھارت اور پاکستان کے تعلقات انتہائی کشیدہ رہے ہیں، یہاں تک کہ پلوامہ حملے اور فضائی کارروائیوں کے سبب دونوں ملک جنگ کے دہانے پر پہنچ گئے تھے۔ اس دوران پاکستان بھارت سے مسلسل یہ مطالبہ کرتا رہا ہے کہ تصفیہ طلب امور کو حل کرنے کے لیے جامع مذاکرات کا آغاز کیا جائے، لیکن بھارت اپنے اس موقف پر قائم رہا کہ دہشت گردی اور بات چیت ساتھ ساتھ نہیں چل سکتی۔ بھارت میں جاری پارلیمانی انتخابی مہم کے دوران پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان نے ایک بیان میں کہا تھا کہ اگر نریندر مودی دوبارہ کامیاب ہوتے ہیں تو اسلام آباد اور نئی دہلی کے درمیان بات چیت کی تجدید کے امکانات روشن ہو جائیں گے۔ نریندر مودی کی کامیابی پر سب سے پہلے عمران خان نے ہی مبارکباد پیش کی تھی۔ اب جبکہ مودی کی قیادت میں ایک بار پھر بی جے پی کی حکومت قائم ہو گئی ہے تو کیا مودی پاکستان سے متعلق اپنی سابقہ پالیسی میں کوئی نرمی لائیں گے؟ تجزیہ کاروں کا خیال ہے کہ اس بار مودی عالمی سطح پر اپنی شبیہ بہتر بنانے کی کوشش میں بھارت کی پاکستان پالیسی پر نظر ثانی کر سکتے ہیں۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور برطانیہ کی وزیر اعظم تھیریسا مے نے منگل کے روز لندن میں بات چیت کی ہے، جس میں دونوں لیڈروں نے باہمی تجارت کے فروغ پر زور دیا ہے۔ اس موقع پر تاجروں سے بات کرتے ہوئے ٹرمپ نے کہا کہ وہ سمجھتے ہیں کہ دونوں ملک ایک بہت اچھے اور شفاف معاہدے پر پہنچ سکتے ہیں۔ صدر ٹرمپ اس دورے میں آج دیر گئے پرنس چارلس اور ان کی بیوی کمیلا کی طرف سے دیے گئے ایک عشائیے میں شرکت کریں گے۔ اس دوران لندن بھر میں ٹرمپ کے دورے کے خلاف احتجاج جاری ہے۔ مظاہرین نے کتبے اٹھائے ہوئے ہیں جن پر ٹرمپ مخالف نعرے درج ہیں۔ ایران کے ایک معروف وکیل کو ملک میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کو اجاگر کرنے کی غرض سے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ٹیلی گرام پر چینل چلانے پر 30 سال قید کی سزا سنائی گئی ہے۔ ایران کی انقلابی عدالت نے امیر سالار داؤدی کو ریاست مخالف پروپیگنڈا کرنے اور عہدیداروں کی توہین کرنے کے جرم کا مرتکب قرار دیتے ہوئے اسے 111 کروڑوں کی بھی سزا سنائی ہے۔ شمالی آسٹریلیا کے ایک ہوٹل میں ایک مسلح شخص کی فائرنگ سے کم از کم 4 افراد ہلاک اور 2 زخمی ہو گئے ہیں۔ منگل کے روز اس واقعے میں مسلح شخص نے مہمانوں پر گولیاں چلانا شروع کر دیں۔ شمالی علاقے کی پولیس کا کہنا ہے کہ دارالحکومت ڈارون کے تجارتی مرکز میں ایک 45 سالہ شخص نے پامز ہوٹل میں شاٹ گن سے فائرنگ کی۔ پولیس نے بعد میں اس مشتبہ شخص کو گرفتار کر لیا، لیکن مزید تفصیلات نہیں بتائیں۔ اور ورلڈ کپ کا 7واں میچ افغانستان اور سری لنکا کے درمیان ویلز اسٹیڈیم کارڈف میں کھیلا جا رہا ہے۔ اب سے کچھ دیر پہلے تک سری لنکا کی ٹیم نے 33 اوورز میں 8 وکٹ کے نقصان پر 182 رنز بنائے تھے جب بارش کے سبب میچ روک دیا گیا۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ نیوز شو جاری رہے گا۔ ہمارے ساتھ کیمرامین تھے فواد الیاس۔ ہمیں فیس بک لائیو سے اجازت دیجیے گا اور تھوڑی دیر میں دوسری خبروں کے ساتھ حاضر ہوتے ہیں۔